बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हज़रात के सामने 16 ऐसी रिवायतें पेश कर रहा हूँ जो बिल्कुल मौजू है, मन गढ़ंत है, हकीकत से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ मंसूब किया गया है। कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये वाक़या पेश आया। तो ऐसी बातें कहते हैं जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं, और वो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करके। जबकि मुस्लिम शरीफ में आता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी तरफ मंसूब करके बात करना, उसमें घटा देना या बढ़ा देना या झूठ बोलना मेरी तरफ, ऐसे शख्स के लिए दुनिया में रहते हुए ठिकाना जहन्नम बना लिया जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम आपके सामने पेश किया है, मुस्लिम शरीफ में मौजूद है। तो सबसे पहली जो रिवायत है, जिसके बगैर हमारे दावत तबलीग वाले साथियों का भी बयान मुकम्मल नहीं होता और आवाम भी उस पर बेशक करती रहती है। सबसे पहली है रिवायत कूड़ा फेंकने वाली औरत के। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रास्ते से गुजरते थे तो एक औरत कूड़ा फेंका करती थी। एक दिन कूड़ा नहीं फेंका तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, काफ़ी सारा लंबा वाक़या है ये, अगर पूरा बयान करूँगा तो फिर जो है वीडियो लंबी हो जाएगी। तो इस वाक़ये की कोई हकीकत नहीं है, कहीं पर भी नहीं मिला। ये जो बूढ़ी औरत है ना, ये जो औरत है कूड़ा फेंकने वाली, ये इतनी शिद्दत से बयान की गई है कि अच्छे खासे जानकार उलमा भी इसको बयान करने से हिचकिचा नहीं रहे, जबकि इसकी हकीकत ही कुछ नहीं है। दूसरा वाक़या, रास्ते में किसी बूढ़ी औरत का सामान उठाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लेके चलना, और फिर बूढ़िया का ये कहना माज़अल्लाह लियाउज़ुबिल्लाह कि मक्का में एक जादूगर आ गया है, बेटा उससे बच के रहना, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोना, और फिर ये कहना कि वो शख्स जिससे आप बच के भाग रही हो मैं ही तो हूँ। तो देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक मुबारका कुतुब अहदीस में मौजूद है, और कुरान करीम खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक की जो है गवाही दे रहा है, शहादत दे रही है। तो फिर हम ये झूठी रिवायतें बयान करके क्या साबित करना चाहते हैं? क्या माज़अल्लाह लियाउज़ुबिल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक में कमी थी कि हमें झूठ का सहारा लेना पड़ रहा है? तो ये झूठी रिवायतें बयान न करे, बल्कि वो चीज़ें बयान करे जो कि आपको किताबों में मिलती है, जो आप किताबों में पढ़ रहे हैं। मुस्लिम है, मुस्लिम शरीफ है, बुखारी शरीफ है, तिरमिज़ी है, नसई है, इब्न माजा वगैरह जितनी भी किताबें हैं उनको पढ़े। आपके पास जो है मुंतखब अहादीस है उसको पढ़े, फ़ज़ाइल आमाल है उसमें से जो है आप वाक़यात पढ़े, वो बयान करें। इसी तरीके से जो है हयातुस सहाबा है 3 जिल्दों में, आप उनको पढ़े, उनमें से वाक़यात बयान करें। लेकिन यूँ सुनी सुनाई बातों को, मौजू और मन गढ़ंत बातों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब करना, ये जहालत भी है और ये गुनाह कबीरा भी है और जहन्नम में जाने का सबब भी है। तीसरी जो है वो ये है कि तीसरी रिवायत, मेरी उम्मत के उलमा बनी इसराइल के अंबिया की तरह है। ये बिल्कुल बताओ का कमाल है। सारी दुनिया के इंसान मिलकर अंबिया का एक बाल के बराबर नहीं हो सकते। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में ये आता है कि तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद, क्या कहा, तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के बाद सबसे अफजल इंसान हज़रत अबू बकर सिद्दीक है। तो ये तो अंबिया के बाद का जिक्र है, और यहाँ उलमा को अंबिया से अफजल बताया जा रहा है। तो कितनी बड़ी जहालत है ये। क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माज़अल्लाह अंबिया की तौहीन कर रहे हैं? ये आप लोगों की जहालत है, ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई ऐसी बात फरमाई है। नंबर 4, वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। यकीनन वतन से मोहब्बत करना बड़ी अच्छी बात है, लेकिन ये ईमान का हिस्सा है या ऐसी कोई रिवायत है, ये बिल्कुल हकीकत नहीं है। हम जो है अपने वतन से मोहब्बत करते हैं, वतन में रहते हैं, वतन के साथ हमदर्दी है, वतन के साथ वफादारी है, वतन की मट्टी में मिल जाना है, हमें खाक हो जाना है। लेकिन वतन जो है, वतन से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है, ऐसी कोई रिवायत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं है। 5वां नंबर आता है, इल्म हासिल करो चाहे चीन तक जाना पड़े। ये बिल्कुल कोरी बकवास है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नीरा झूठ बांधा गया है। 6ठी जो रिवायत है वो ये है कि असर के वक्त खाना खाने वाला मरते वक्त असर के वक्त को देखता है, और शैतान उसके पास पेशाब का प्याला लेके खड़ा हो जाता है, और वो कहता है कि मुझे माबूद कह दे, ये पानी पी ले, और वो कह देता है तो उसका ईमान पे खात्मा नहीं होता, वगैरह वगैरह। इस तरीके की जहालत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब की जा रही है।
خوف کھاؤ اللہ کے بندو، ہمیں بیان کرنے میں ڈر لگ رہا ہے، آپ جو ہے بے خوف ہو کے اس کو بیان کر دیتے ہیں۔ تو یہ جو بات کہی گئی ہے کہ عصر کے وقت مرنے سے جو ہے انسان جو ہے شیطان کے ہاتھ میں جو پیشاب کا پیالہ ہوتا ہے وہ پیتا ہے، اور اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کر کے جھوٹ بولا گیا ہے، یہ بالکل نیری بکواس ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی کوئی روایت نہیں ہے۔ نمبر 7، بیوی کے پاؤں دھو کر گھر میں چھڑکنے سے برکت ہوتی ہے، یہ بالکل نیری بکواس ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بیویاں تھی، کبھی ایک کی بھی کوئی روایت ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بیوی کے پاؤں دھوئے ہو اور جو ہے اس کو گھر میں چھڑکا ہو؟ یہ بالکل جہالت ہے، یہ بدتمیزی ہے حد درجے کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت کر کے بدتمیزی کھلا رہے ہیں، بخیر رہے ہیں۔ اور 8واں جو نمبر ہے وہ یہ ہے کہ جھک جانے میں اگر کسی کی عزت چلی جائے تو وہ قیامت کے دن مجھ سے لے لینا۔ تو دیکھیے عاجزی اختیار کرنے کا حکم تو ہے، عاجزی اختیار کرو، لیکن یہ روایت ہے ہی نہیں کہ جھک جانے سے اگر عزت کم ہو جائے تو روز قیامت مجھ سے لے لینا، ایسی کوئی روایت کتب حدیث میں ہے ہی نہیں۔ یہ اچھے سے ذہن نشین کر لیجئے آپ۔ بہت سارے ایسے علماء بھی ہیں جو کہ مطلب اس کو بیان کر رہے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ بہت سارے جھوٹ ایسے بولے گئے ہیں جو سامنے والے کو سچ نظر آنے لگے ہیں، اور وہ فضائل میں ان کو بیان کر دیتے ہیں، حالانکہ ایسی کوئی روایت کتب حدیث میں ہے ہی نہیں۔ نمبر 9، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا اور میں نے چاہا کہ پہچانا جاؤں، تو یہ بالکل نیری بکواس ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی کوئی روایت ہی نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہو کہ میں چھپا ہوا ایک خزانہ تھا اور پھر میں پہچانا جاؤں، تو بالکل اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی ایسے روایت نہیں ہے کہ چھپا ہوا کوئی خزانہ تھا، بالکل بھی نہیں ہے۔ اور نمبر 10، زنا ایک قرض ہے، یہ بالکل دیکھیے زنا بہت بڑا جرم ہے، زنا جو ہے نہایت ہی بدتمیز قسم کا جرم ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان زنا کرتا ہے تو اس کے اندر کا ایمان اس سے نکل جاتا ہے، سایہ کر لیتا ہے، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو ایمان واپس آ جاتا ہے۔ لیکن یہ کہاں کی جہالت ہے کہ زنا آپ کرے اور سزا آپ کے خاندان کو ملے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ یہ تو اللہ کے طرف بھی ایسا کیا جا رہا ہے کہ معاذ اللہ الیاذ باللہ، اللہ ناانصافی کرتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ تو جھوٹ بولا ہی جا رہا ہے، اللہ کو بھی ناانصافی کرنے والا سمجھا جا رہا ہے، الیاذ باللہ، اللہ حفاظت فرمائے۔ اور 11واں جو ہے 11ویں کہ اذان کے وقت باتیں کرنے سے کلمہ نصیب نہیں ہوتا مرتے وقت، اس کی کیا حقیقت ہے؟ دیکھیے اذان کے وقت باتیں کرنا مکروہ ہے لیکن کلمہ نصیب نہیں ہوتا، یہ اتنی بڑی جہالت ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس پہ جو ہے آپ جو ہے بالکل بھی عمل نہ کریں۔ ہاں، اذان کے وقت بات کرنا مکروہ ہے، اذان کا جواب دینا افضل ہے، لیکن یہ کہنا کہ کلمہ نصیب نہیں ہوگا مرتے وقت، یہ نیری جہالت ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ نمبر 13، نمبر 12، مومن کے جھوٹے میں شفا ہے، اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ دیکھیے مومن کا جھوٹا کھا سکتے ہیں، پی سکتے ہیں، لیکن شفا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں نہیں فرمایا۔ نمبر 13، ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے کر جائے گی، یہ نیری بکواس ہے، نیری بکواس ہے، نیری بکواس ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ آپ کی ذمہ داری ہے آپ کے گھر کی عورت دیندار ہو، یہ ذمہ داری تو ضرور ہے، آپ ترغیب دیتے رہے، تبلیغ کرتے رہے عورتوں کو، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ان کو دین سکھائے، ان کو دین سمجھائے، دین پڑھائے ان کو، یہ تو ہے۔ لیکن ایک عورت 4 مردوں کو جہنم میں لے کے جائے گی، زنا وہ کرے، فاحش کاری وہ کرے، بے پردہ وہ پھرے، یہ سارے کام وہ کرے، اور جہنم میں آپ کیوں جائیں گے بھائی؟ آپ جہنم میں گناہ تو وہ کر رہی ہے اور جہنم آپ کا ٹھکانہ بن رہی ہے، یہ نیری بکواس ہے، بالکل نیری بکواس ہے کہ بیٹے کو جہنم میں لے کے جائے گی، باپ کو، شوہر کو اور بھائی کو، یہ بالکل نیری بکواس ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اور 14واں نمبر جو ہے وہ یہ ہے کہ جب کوئی نوجوان توبہ کرتا ہے تو 40 دن تک قبرستان کا عذاب ہٹا دیا جاتا ہے، تو اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی حدیث بیان نہیں کی، کوئی صحابہ اکرام سے کوئی روایت ایسی نہیں ملتی۔ اور 15ویں جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کھانے سے پہلے میٹھا کھانا یا نمکین کھانا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اس کی بھی کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی حقیقت نہیں ہے اس کی۔ اور 16ویں جو بات ہے اس کے بغیر تو ہم دعوت تبلیغ والوں کا بیان ہی مکمل نہیں ہوتا کہ چکی چل گئی، جب تک وہ چکی نہیں چلتی تب تک عمومی بات کا بیان مکمل نہیں ہوتا۔ چکی کی کوئی حقیقت نہیں ہے بھائی،
चक्की सहाबा इकराम ने चलाई नहीं है, कहीं पर भी रिवायत में मौजूद नहीं है कि सहाबा इकराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है लोगों को तरगीब दे रहे थे, सहाबा वापस आए, वज़ू किया, 2 रकत नमाज नफिल पढ़ी, फिर वज़ू किया, बीवी से पूछा, फिर वज़ू किया, फिर बीवी से पूछा, फिर बीवी ने दुआ की, या अल्लाह जो मेरे शोहर की नियत है वही मेरी है, जो मांग रहे हैं वही मैं मांग रही हूँ। और वो घर के अंदर चक्की चल गई, फिर चक्की का पार्ट उठा के देखा, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए, जाके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाक़या बताया, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि अगर चक्की का पार्ट न उठाता तो मेरी उम्मत में कभी भी रिज़्क़ की तंगी ना होती। ये बिल्कुल निरी बकवास है, झूठ है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठ बांधा जा रहा है। लिहाजा इन बातों से इज्तिनाब करे, बचे, और इनको फैलाने से बचे, बल्कि इनको फॉरवर्ड भी ना करे। कई दफ़े व्हाट्सएप में जो है फॉरवर्ड करते हैं, फेसबुक पे जो है पोस्ट लगा देते हैं, ये निरी जहालत है, इससे बचे। अल्लाह से दुआ करे कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको किताब व सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इल्म नाफ़े अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।